हुती के लड़ाकों ने एक इंडस्ट्रियल जोन पर एक सफल ड्रोन हमला किया है। नाज़रीन, इसराइल की पेशकदमी रोकने और मशरक़े वुस्ता में अमन कायम करने के लिए सऊदी अरब ने फार्मूला पेश कर दिया है। सऊदी अरब समेत अरब रियासतें अपने दरीना मौक़िफ़ से एक कदम पीछे हटकर अब 2 रियासती हल पर आमादा हो चुकी हैं। लेकिन पाकिस्तान ने एक बार फिर तमाम खलीजी रियासतों पर वाज़े कर दिया कि मसला फ़लस्तीन का वाहिद हल इसराइल की आंखों में आंखें डालकर बात करना है। गुज़श्ता रोज़ सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में मुख्तलिफ खलीजी मुल्कों के सरबराहान सर जोड़ कर बैठे। इसमें पाकिस्तान ने एक बार फिर अल-कुद्स फोर्स की अहमियत पर जोर देते हुए जल्द अज जल्द इसके TORs या ज़ाब्ता-ए-कार बनाने का मशवरा दिया। लेकिन लगता है कि फ़िलहाल अल-कुद्स फोर्स का मामला खटाई में पड़ गया है। वैसे तो अल-कुद्स फोर्स के सिलसिले में होने वाली इब्तदाई मीटिंग्स में ये फैसला कर लिया गया था कि अल-कुद्स फोर्स का कमांडर इन चीफ पाकिस्तान आर्मी चीफ से लिया जाएगा। इस सिलसिले में पाक फौज के एक रिटायर्ड जनरल का नाम लिया जा रहा था। सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ नाम गर्दिश कर रहे थे। इस वक्त हर जानिब यही चर्चा था कि किसी जनरल को अल-कुद्स फोर्स की कमान सौंपी जा रही है। जनरल राहील शरीफ का नाम भी गर्दिश कर रहा था, लेकिन अब लगता है कि ये मामला खुड्डे लाइन लग चुका है। नाजरीन, आज सुबह सवेरे हमास ने अपने शहीद सरबराह याहिया सिनवार की शहादत का बदला ले लिया है। गजा के शुमाली इलाके में सियोनी फौजियों पर घात लगाकर मुजाहिदीन ने ऐसा हमला किया कि इसराइली फौजियों को संभलने और अपने दिफा में एक भी गोली चलाने तक का मौका न मिला। बख्तरबंद गाड़ियों में बंद दर्जनों इसराइली जहन्नुम वासिल हो गए। हमास के इस हमले के बाद तिल अबीब से फौजियों के लिए नई एडवाइजरी जारी कर दी गई है, जिसमें कहा गया है कि अब इसराइली फौजी गजा में नकलो हरकत के लिए टैंकों का इस्तेमाल करें। सियोनी फौज इस कदर खौफजदा है कि अपने ठिकानों से मामूल की चेकिंग या गश्त पर जाने के लिए फौजी जीप, ट्रक या बख्तरबंद की बजाय अब टैंकों में सफ़र करेगी। वैसे इस ऐलान के बाद अब लगता है कि नेतन्याहू सरकार का अगला ऐलान एक नई फोर्स बनाने का होगा जो इसराइली फौजियों की हिफाजत पर मामूर होगी। हमास के हाथों 3 दिन में 4 मरतबा हजीमत उठाने वाली सियोनी फौज और नेतन्याहू की अकड़ लगता है कि ठिकाने आ गई। इसराइल की जानिब से गजा में 1 माह की आर्जी जंगबंदी की तजवीज़ पेश की गई है, लेकिन हमास ने वाज़े कर दिया है कि गजा से आखिरी इसराइली फौजी के निकलने तक किसी मुआहदे पर अमल दरामद के पाबंद नहीं है। दोस्तों, यमनी मुसल्लह अफवाज ने इसराइल की शहरक पर वार किया है। अस्कलान के सनती इलाके पर किए गए हमले में इसराइल को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। इसकी तफसीलात आगे चलकर आपके साथ शेयर करेंगे। नाजरीन, लाओ लश्कर के साथ गजा पर यलगार करने वाली सियोनी फौज को आए रोज़ हमलों का सामना करना पड़ता है। ज़मीनी जंग चाहे वो गजा में हो या लबनान में, इसराइल को शदीद किस्म की न सिर्फ मुज़ाहमत का सामना है बल्कि उसके दर्जनों फौजी मारे जा रहे हैं। ताज़ा कार्रवाई में गजा के शुमाली इलाके में सियोनी फौज के काफिले को निशाना बनाया। हमास तर्जुमान ने अपने बयान में कहा कि इसराइली फौज से हमने कमाल उद्वान पर हमले और जख्मियों का इलाज करने से रोकने का बदला लेने के लिए हमला किया। हमास के इस हमले में 10 से ज़ायद फौजियों के मारे जाने की इत्तलात हैं, लेकिन इसराइली फ़ौज ने सिर्फ 4 कमांडोज़ की हलाकत का इतराफ़ किया। हलाक होने वाले कमांडोज़ में एक कैप्टन और बाकी सार्जेंट शामिल हैं। तर्जमान IDF का कहना था कि ज़ख्मियों को तिल अबीब पहुँचा दिया गया है, जिसमें से मुतअद्दिद की हालत तशवीशनाक है। हमास के हाथों तारीखी ज़िल्लत और रुसवाई के बाद इसराइली हुकूमत को अंदाज़ा हो चुका है कि ताकत के ज़ोर पर हमास का खात्मा मुमकिन नहीं। लिहाजा अब सियोनी हुकूमत ने सीज़ फायर के लिए न सिर्फ रजामंदी जाहिर कर दी है बल्कि हमास के हाथ पैर भी जोड़े जा रहे हैं कि वो यरगमालियों की रिहाई के बदले जंग बंदी पर राज़ी हो जाए। अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसी CIA के डायरेक्टर बेल बर्न्स गुज़श्ता रोज़ अपने इसराइली और कतरी हम मनसब के साथ गजा और कैदियों के तबादले के हवाले से एक नए फार्मूले पर बातचीत के लिए सर जोड़ कर बैठे। इस फार्मूले के तहत तजवीज़ पेश की गई है कि 28 रोज़ की मुद्दत के लिए गजा में जंगबंदी अमल में लाई जाए। इसके बदले हमास यरगमाल बनाए जाने वाले 8 इसराइली कैदियों को रिहा कर दे, जबकि बदले में इसराइली हुकूमत जेलों में कैद फ़लस्तीनियों को रिहा करे। इसराइली ओहदेदार ने अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू में कहा, अगर फ़रीक़ैन में से किसी ने भी अपने मौक़िफ़ में लचक पैदा न की तो किसी भी मुआहदे तक नहीं पहुँचा जा सकेगा। अलबत्ता हमास ने इस तजवीज़ को नाकाबिल अमल करार देते हुए मुस्तरद कर दिया है। हमास का कहना है गजा से मुकम्मल इसराइली फ़ौजी इनखला तक किसी भी समझौते को नहीं मानेंगे। अब देखना होगा कि इसराइली हुकूमत हमास का गजा से मुकम्मल फ़ौजी इनखला का मुतालबा तस्लीम करती है या नहीं। अगर सियोनी रियासत ये मुतालबा मान लेती है
تو اسے اسرائیل کی شکست سمجھا جائے گا، کیونکہ حماس تو 6 ماہ پہلے ہی یرغمالیوں کی رہائی کے لیے راضی تھا۔ لیکن اس وقت نتن یاہو نے رعونت، تکبر اور فرعونیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے غزہ سے فوج واپس بلانے سے انکار کر دیا تھا۔ اب یہ معاملہ نتن یاہو کے گلے کی ہڈی بن چکا ہے۔ اگر وہ ان شرائط پر معاہدہ کر لیتے ہیں تو یرغمالی اور ان کے اہل خانہ واپس تل ابیب آ کر نتن یاہو سے سوال پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ جب ان شرائط کو تسلیم کرنا تھا تو پھر معاملے کو کیوں لٹکایا؟ اور اگر نتن یاہو سرکار سیز فائر کے لیے راضی نہیں ہوتی اور اسرائیلی حملوں میں قیدیوں کو نقصان پہنچا تو اس کی تمام تر ذمہ داری نتن یاہو اور ان کی جنگی کابینہ ہوگی۔ پھر اسرائیلی یرغمالیوں کے اہل خانہ کے ہاتھ اسرائیلی حکام کے گلے تک پہنچنے سے کوئی طاقت نہیں روک سکے گی۔ حماس کی جانب سے یرغمال بنائے گئے 100 میں سے تقریباً آدھے قیدی زندہ ہیں اور غزہ کی پٹی میں قائم سرنگوں کے نیٹ ورک میں ہیں۔ باقی یرغمالیوں سے متعلق حماس کا دعویٰ ہے کہ وہ مختلف وقتوں میں کیے جانے والے اسرائیلی حملوں میں مارے جا چکے ہیں۔ دوستو، یمن کی مسلح افواج کے ترجمان بریگیڈیئر یحییٰ سری نے کہا کہ یمنی ڈرون یونٹ نے ایک منفرد کارروائی میں اسرائیل کے جنوبی علاقے اسکلان میں قائم صہیونی فوج کے صنعتی علاقے کو نشانہ بنایا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ یمن سے ہم نے کئی ڈرونز اور میزائل اسرائیل پر داغے، جن میں سے زیادہ تر نے ہدف کو نشانہ بنایا۔ اس کے علاوہ یحییٰ سری نے اپنے بیان میں تصدیق کی کہ یمنی فوج نے بحیرہ احمر میں اسرائیلی اور امریکی تجارتی جہازوں کو تباہ کر دیا ہے۔ حماس، حزب اللہ اور حوثیوں کی جانب سے پے در پے حملوں کے بعد ایران نے اسرائیل پر فیصلہ کن وار کرنے کی تیاری پکڑ لی ہے۔ پاسداران انقلاب کے معاون برائے رابطہ امور محمد رضا نقوی نے ایرانی میڈیا کو انٹرویو میں بتایا کہ ہماری تیاری مکمل ہے، سپریم لیڈر سے گو ہیڈ بھی مل گیا ہے، اگلے چند روز میں ہم اسرائیل پر مزید سخت حملے کریں گے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ آنے والے دنوں میں حماس اور حزب اللہ کے جنگجو صہیونی ریاست پر مزید وار کریں گے۔ مزاحمتی تنظیموں کے حملوں سے صہیونی ریاست اور اس کے کرتا درتا حیران ہو جائیں گے۔ انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ اب کی بار اسرائیلیوں کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ناظرین، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف ان دنوں سعودی عرب کے دورے پر ہیں، جہاں انہوں نے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کی، جس میں غزہ، لبنان اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس ملاقات میں شہباز شریف اور محمد بن سلمان کے درمیان القدس فورس کی تشکیل پر بات چیت کی گئی۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان ان ملکوں میں شامل ہونے کے لیے تیار ہے جو بڑا خواب دیکھنے کی ہمت رکھتے ہیں۔ ظاہر ہے بڑے خواب سے شہباز شریف کی مراد مقبوضہ بیت المقدس کی آزادی ہی ہے، لیکن فی الحال لگتا ہے اس میں بہت لمبا ٹائم لگے گا، کیونکہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے ریاض میں ہونے والی کانفرنس سے اپنے خطاب میں کہا کہ ہم اپنے دیرینہ موقف سے پیچھے ہٹنے اور 2 ریاستی حل کے لیے بھی تیار ہیں۔ 2 ریاستی حل کا فارمولہ سب سے پہلے سابق مصری صدر انور السادات نے پیش کیا تھا، جس کے تحت اسرائیل تل ابیب اور اس سے متصل علاقوں تک محدود رہے گا، جبکہ دوسری جانب غزہ، رفح کراسنگ، رام اللہ اور مغربی کنارے پر مشتمل فلسطینی ریاست قائم کر دی جائے، جس کا دارالحکومت القدس ہو۔ لیکن اسرائیل یہ فارمولہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھا۔ اس کے بعد یاسر عرفات کے دور میں ایک تجویز سامنے آئی تھی کہ القدس کو آزاد اتھارٹی کے سپرد کر دیا جائے، کیونکہ یہ شہر مسلمانوں، عیسائی اور یہودیوں سب کے لیے ہی مقدس ہے، لہذا اس پر کسی کے دعوے کو تسلیم کرنے کی بجائے آزاد اتھارٹی وہاں کا نظام سنبھالے۔ لیکن یہ فارمولہ فلسطینیوں سمیت امت مسلمہ کے لیے ہرگز قابل قبول نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سعودی ولی عہد کے پیش کردہ 2 ریاستی حل کو کتنے ملک تسلیم کرتے ہیں۔ سب سے بڑا سوال یہ ہوگا، حماس جو سب سے بڑی سٹیک ہولڈر ہے، کیا وہ اسے مانے گی؟ اگر حماس کے لیے ہی یہ فارمولہ قابل قبول نہیں تو پھر اس قسم کے اجلاسوں یا فارمولوں کا کوئی فائدہ نہیں۔